अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं साथिया। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, ऐवान सदर में कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड जनरल सैयद आमिर रजा को निशान इम्तियाज मिलिट्री देने की पुरवकार तकरीब हुई। सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी ने जनरल सैयद आमिर रजा को निशान इम्तियाज मिलिट्री से नवाजा। तकरीब में सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शिरकत की, जबकि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार और वफाकी वज़रा भी तकरीब में शरीक हुए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सर्विसेज चीफ्स ने भी जनरल सैयद आमिर रजा को निशान इम्तियाज मिलिट्री देने की तकरीब में शिरकत की। ऐवान सदर में होने वाली तकरीब में आला सिविल और अस्करी हुकाम और दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अक़लियती बरादरी ने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में भरपूर किरदार अदा किया है। वफाकी दल हुकूमत में अक़लियतों के दिन के मौका पर तकसीम से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि यौम आज़ादी की आमद है। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अक़लियती बरादरी का किरदार काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि अक़लियती बरादरी ने क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक मुल्क की तामीर और तरक्की में अहम खिदमात अंजाम दी। अक़लियती बरादरी की मुल्क की दिफा के लिए कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि अक़लियती बरादरी की कुर्बानियों और खिदमत को कदर की निगाह से देखते हैं। मुल्क की तरक्की में अक़लियती बरादरी का किरदार हमेशा नुमाया रहा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान के जिला पंजकोर में कार्रवाई के दौरान 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात पर तेज रफ्तार कार्रवाई के दौरान फितनल हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, ये कार्रवाई दहशतगर्दी के खिलाफ जारी भरपूर मुहिम का हिस्सा थी, जिसका मकसद भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म प्रॉक्सी अनासर का खात्मा और खित्ते में पायदार अमन का कयाम है। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान हलाक होने वाले दहशतगर्दों से बड़ी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और देसी साख्ता बम भी बरामद हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज तेहरान पहुंच गए, जहां वो ईरानी हुकाम से मुलाकातों में अमरीका ईरान कशीदगी कम करने, मुज़ाकरात की बहाली और आबने हुर्मुज़ खोलने के मामले पर बातचीत करेंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला मोहसिन रजा नकवी की सफारती मिशन पर तेहरान आमद से अमरीका के साथ जंगबंदी मुआहदे की बहाली और आबने हुर्मुज़ की बंदिश खत्म होने के इम्कानात पैदा हो गए। मोहसिन नकवी का दौरा अमरीका और ईरान के दरमियान राबते और मुज़ाकरात की बहाली के लिए जारी कोशिशों का हिस्सा है। पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला ईरानी हुकाम के साथ खित्ते में अमन व इस्तेहकाम, जारी तनाज़े के खात्मे और हुर्मुज़ की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। और यहाँ आपको अपडेट करें, नौजवान ताजर मीर रजा अली कत्ल केस में जामे कराची की केमिकल लेबॉर्ट्री की कीमियाई रिपोर्ट मुतल्लिका इदारे को जारी कर दी गई। ज़राए के मुताबिक कीमियाई रिपोर्ट का DNA लेबॉर्ट्री से कोई ताल्लुक नहीं। ज़राए का कहना है कि मकतूल मीर रजा को पुश्त से गोली मारी गई। कमीज के पिछले हिस्से के मुकाबले में अगले हिस्से में 6 गुना बड़ा सुराख पाया गया। मकतूल की कमीज पर तेजाब के असरात भी पाए गए, जबकि खून में बेहोशी की दवा के असरात मौजूद होने का इंकशाफ भी हुआ है। जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में नौजवान ताजर मीर रजा कत्ल केस की समाअत हुई। केस का पुराना तफ्तीशी अफसर अदालत में पेश हुआ और रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मोहलत मांग ली। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि केस की तहकीकात जारी हैं। आला हुकाम ने मुकदमा के तफ्तीशी अफसर को तब्दील कर दिया। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक नए तफ्तीशी अफसर आइंदा समाअत पर पेश होंगे। अदालत ने तफ्तीशी अफसर की इस्तदा मंजूर करते हुए 15 अगस्त तक रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म जारी कर दिया। रावलपिंडी माल रोड पर फायरिंग करने वाला मुलजिम फोर्सेस की कार्रवाई में हलाक। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हलाक मुलजिम की शनाख्त जिला खैबर के रिहायशी मोहम्मद हुसैन के नाम से हुई है। मोहम्मद हुसैन PTI का सरगर्म रुकन और क़यादत से मुसलसल राबते में था। ज़राए के मुताबिक हलाक दहशतगर्द धरनों के दौरान इश्ताल अंगेजी, पथराव और फायरिंग में मुलविस रहा, जबकि एहतजाज के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस को असलहा से भी निशाना बनाता रहा। मोहम्मद हुसैन के हवाले से मज़ीद तहकीकात जारी हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़ का कहना है कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हजम नहीं हो रही। वफाकी दल हुकूमत में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि PTI हर अहम मौका पर एहतजाज का ऐलान करके मुल्क में अनारकी फैलाना चाहती है। उन्होंने कहा कि फायरिंग के वाक़े ने सबकी आंखें खोल दी हैं और ये साबित हो चुका कि PTI के हर एहतजाज के पीछे मज़मूम मकासद कारफरमा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात ने इल्ज़ाम आयद किया
کہ پی ٹی آئی امن و امان کی صورتحال کو تباہ کر کے ملک کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے۔ مزید کہا کہ پاکستان کی قیادت ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ اور دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ کسٹمز بانڈڈ ویئر ہاؤسز میں کسی بھی بے ضابطگی کی گنجائش موجود نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے امور پر جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں وزیر اعظم نے ملک بھر کے کسٹم ویئر ہاؤسز کا 3 سال کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کروانے کی ہدایت کی۔ کہا کہ کسٹمز ویئر ہاؤسز میں کسی بھی بے ضابطگی کی گنجائش نہیں اور غیر قانونی سرگرمی میں ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان مکہ مکرمہ میں طے پانے والے مشترکہ دفاعی معاہدے پر بحرین نے بھی مثبت رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ بحرین کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللطیف بن راشد الزیانی نے نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان مکہ مکرمہ میں طے پانے والے مشترکہ دفاعی معاہدے پر انہیں مبارکباد دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بحرینی وزیر خارجہ نے گزشتہ شب اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک گفتگو کے دوران مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر مبارکباد پیش کی اور اس تاہم پیش رفت کو خوب سراہا۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 نئے ججز نے بطور ایڈیشنل جج حلف اٹھا لیا ہے۔ جسٹس ایاز شوکت، جسٹس عمیر مجید ملک اور جسٹس شاہ رخ ارجمند نے حلف اٹھایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے ججز سے حلف لیا۔ حلف برداری تقریب میں ہائی کورٹ کے ججز، بار نمائندے اور وکلاء نے شرکت کی۔ قبل ازیں صدر مملکت نے ہائی کورٹس میں ایڈیشنل ججز کی تقرری اور توثیق کی منظوری بھی دی تھی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے 23 خالی ججز کی اسامیاں پر کرنے والی پہلی چیف جسٹس بننے کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں نئے تعینات ہونے والے 10 ججز نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے نئے ججز سے حلف لیا۔ حلف اٹھانے والے ججز میں جسٹس سید فرحاد علی شاہ، امجد پرویز، اسد علی باجوہ، غلام سرور، شیری عمران، عثمان غنی، راشد چیمہ، منور دوگل، امیر اجم ملک، جسٹس خالد ابن عزیز اور جسٹس اجمل خان شامل ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کے دور میں لاہور ہائی کورٹ کی 23 خالی ججوں کی اسامیوں میں سے بڑی تعداد پر تقرریاں عمل میں آئی ہیں۔ آزاد کشمیر انتخابات کے تیسرے مرحلے میں بڑا اپ سیٹ، مسلم کانفرنس کے سربراہ اور 2 بار کے وزیر اعظم سردار عتیق احمد کو بڑی شکست۔ 20 سال بعد قانون ساز اسمبلی سے باہر ہو گئے۔ عوامی دست و بازو پارٹی کے ساجد اقبال نے 21,000 سے زیادہ ووٹ کے مارجن سے مات دی۔ LA-14 کے کل 214 پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق عوامی دست و بازو پارٹی کے امیدوار ساجد اقبال نے 40,702 ووٹ حاصل کیے، جبکہ سردار عتیق احمد خان 19,542 ووٹ ہی لے سکے۔ LA-17 حویلی میں پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ فیصل ممتاز راٹھور 31,839 ووٹ لے کر کامیاب ٹھہرے۔ آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن نے باغ کے 2 انتخابی حلقوں LA-15 باغ 2 اور LA-16 باغ 3 کے مجموعی طور پر 23 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ دونوں حلقوں میں پولنگ چیف 15 اگست کو ہوگی۔ الیکشن کمشنر جسٹس ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ مغل نے بتایا، دوبارہ پولنگ کا فیصلہ متعلقہ ریٹرننگ افسران کی جانب سے موصول ہونے والی رپورٹس کی روشنی میں کیا گیا ہے۔ LA-15 باغ 2 کے 9 جبکہ LA-16 باغ 3 کے 14 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ الیکشن کمیشن کے ہوگی۔ پنجاب کے علاقہ ظفروال کے نالا ڈیک میں اونچے درجے کا سیلاب، 19,000 کیوسک کا بڑا ریلا گزر رہا ہے۔ محکمہ آبپاشی کے مطابق ظفروال میں سیلابی صورتحال سنگین ہو گئی۔ نالا ڈیک میں اونچے درجے کا سیلاب ہے اور اس وقت 19,000 کیوسک کا بڑا سیلابی ریلا گزر رہا ہے۔ حکام نے بتایا نالا ڈیک میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے، جبکہ نالا ڈیک میں پانی گزرنے کی گنجائش 35,000 کیوسک ہے۔ محکمہ آبپاشی کا کہنا تھا کہ پانی کی سطح میں مسلسل اضافے کے باعث نالا ڈیک کے قریبی علاقوں میں تشویش پائی جا رہی ہے۔ انتظامیہ نے صورتحال پر
नजर रखी हुई है। दूसरी जानिब असिस्टेंट कमिश्नर जफरवाल ने शहरियों को नाला डैक के करीब जाने से गुरेज करने की हिदायत की है। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि मौजूदा इलेक्शन में लोगों की राय पर हुकूमतें नहीं बनी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि जब आप लोगों की मर्जी पर हुकूमतें नहीं बनाते तो एतमाद का बहरान पैदा होता है। उन्होंने कहा कि पीडीएम की जानिब से ये बात आई है कि ये निज़ाम नहीं चल रहा, ये सिस्टम नाअहली का नमूना है। सिर्फ एतराफ़ से कुछ नहीं होगा, ये देखना होगा कि कैसे लोगों को इलेक्शन में लाया जाता है। अमीर जमात इस्लामी का कहना है कि इस सिस्टम का कोई एक पहलू नहीं, इस निज़ाम में आम लोगों का कोई हिस्सा नहीं। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रही। वेलकम बैक। अभी आपको बताएं, पाकिस्तान भर में जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। वफाकी दल हुकूमत इस्लामाबाद इन दिनों सब्ज़ हिलाली परचमों, कौमी तरानों और मिली जोशो जज्बे से सरशार दिखाई दे रहा है। इस हवाले से तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी मनाने के लिए मुल्क भर में तैयारियां अपने उरूज पर हैं। मुल्क के कोने कोने में पाकिस्तानी परचमों की बहार है। शॉपिंग मॉल्स और बाजारों समेत गली मोहल्लों में पाकिस्तानी परचमों, बैजिस और झंडियों के स्टॉल्स भी शहरियों की बड़ी तादाद खरीदारी में मसरूफ है। तो दूसरी जानिब इस्लामाबाद में 14 अगस्त को होने वाली तकरीबात की तैयारियां भी जोर शोर से जारी हैं। 14 अगस्त की मरकजी तकरीबात के सिलसिले में शक्करपड़ियाँ और दीगर मकामात पर परेड और फिजाई मुजाहिरों की रिहर्सल जारी है। पाक फिजाइया के जंगी तैयारे और हेलीकॉप्टर अपनी शानदार परवाजों से फिजा को कौमी रंगों से मुज़य्यन कर रहे हैं। तो दूसरी जानिब फिजाओं में गूंजती जंगी जहाजों की आवाजें शहरियों के दिलों में हुब्बुल वतनी के जज्बात को मजीद ताज़ा कर रही हैं। हेलीकॉप्टर दस्ते भी तकरीब की तैयारियों में मसरूफ हैं। जश्न आज़ादी सिर्फ एक दिन की तकरीब नहीं बल्कि इस अहद की तजदीद का नाम है कि पाकिस्तानी कौम अपने वतन की तरक्की, इस्तेहकाम और दिफा के लिए मुत्तहिद है। 14 अगस्त का दिन हमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जना और तहरीक पाकिस्तान के अजीम रहनुमाओं की कुर्बानियों की याद दिलाता है और ये पैगाम देता है कि पाकिस्तान हमेशा कायमो दायम रहेगा। पूरा मुल्क सब्ज़ हलाली परचम के साए तले मिली यकजहती, कौमी जज्बे और उम्मीद के साथ यौम आज़ादी मनाने के लिए तैयार है। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, लाहौर में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़रिए तमाम आज़ादी का पैगाम ला इलाहा इल्लल्लाह का निज़ाम के उन्वान से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, जिसकी सदारत सदर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग खालिद मसूद संधू ने की। कॉन्फ्रेंस में कारी मोहम्मद याकूब शेख, फरीद अहमद, सैयद हसन मुर्तज़ा समेत सियासी और मजहबी रहनुमाओं ने शिरकत की। खालिद मसूद ने कहा कि हकीकी समाजी इंसाफ के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह के निज़ाम का नफाज नागुज़ीर है। सियासी और ज़ाती इख्तलाफात से बालातर होकर मुल्क की तरक्की, सलामती और इस्तेहकाम के लिए मुत्तहिद होना होगा। कारी मोहम्मद याकूब शेख ने कहा कि नज़रिया पाकिस्तान ही मुल्क की बका की ज़मानत है। फरीद अहमद ने कहा कि कश्मीर के बगैर पाकिस्तान नामुकम्मल है और नज़रियाती तकमील के लिए कलमा तैयबा के नफाज का निज़ाम का नफाज ज़रूरी है। सैयद हसन मुर्तज़ा ने कौमी इत्तेहाद पर जोर दिया, कहा कि मुल्की मसाइल के हल के लिए सियासी कुव्वतों को मुत्तहिद होना होगा। 1943 में हिंदुस्तान में पहली मुस्लिम असम्बली की हैसियत में पाकिस्तान के हक में करारदाद मंजूर करने वाली सिंध असम्बली का 14 अगस्त को खुसूसी इजलास तलब किया गया है। इजलास उसी पुराने हॉल में होगा जहां कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने पाकिस्तान का परचम लहराया था। इस हवाले से स्पीकर सिंध असम्बली सैयद अवैस शाह ने टीवी टुडे की नुमाइंदा मुसर्रत जबी से खुसूसी गुफ्तगू की। उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं।
سندھ اسمبلی کی طرف سے، اس تاریخ ساز اسمبلی کی طرف سے، پاکستان کی بانی اسمبلی کی طرف سے میرے سارے پاکستانی بھائی بہنوں کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ 3 مارچ 1943 میں یہاں پہ پہلی قرارداد سر جی ایم سید نے پیش کی، جو بڑی اکثریت رائے سے منظور ہوئی کہ ہمیں ایک آزاد مملکت خدا داد چاہیے یہاں کے مسلمانوں کے لیے۔ اس کے بعد سے یہاں کی جو جدوجہد شروع ہوئی، وہ بہت بڑی بڑی ہستیاں جنہوں نے یہاں جدوجہد کی، ان کے نام آپ اگر باہر بورڈ دکھائیں گی تو اس پہ سارے لکھے ہوئے ہیں۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی پچھلے 17 سالوں سے یہاں پہ گورنمنٹ ہے، اور یہاں اس اسمبلی نے ہمیشہ جشن آزادی بہت جوش و خروش سے منایا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا کہ سوئی ماسٹر پلان کے منصوبے بروقت مکمل کیے جائیں۔ بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت سوئی ماسٹر پلان پر اہم پیش رفت کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں منصوبے کے مختلف ترقیاتی امور، تعمیراتی معیار اور منصوبوں کی بروقت تکمیل کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں انہوں نے ہدایت کی کہ سوئی ماسٹر پلان کے مطابق منصوبوں کو مقررہ مدت میں مکمل کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا یہ کہنا تھا کہ سوئی کو جدید اور مثالی سیوک سٹی بنایا جائے گا، جس کی سوئی کے شہریوں کو بنیادی سہولیات کی فراہمی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ پاکستان میں آج اقلیتی برادری کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ ملکی تعمیر و ترقی میں اقلیتی برادری کا مثبت کردار بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے اس عہد و تاریخی خطاب کی عکاسی ہے، جس کے تحت ہر شہری بلا امتیاز مساوی حقوق اور مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ وطن عزیز کی تعمیر و ترقی میں اقلیتی برادری کا مثبت کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ 11 اگست 1947 کو بانی پاکستان کے قانون ساز اسمبلی میں عہد و تاریخی خطاب کے تحت اقلیتی برادری کو بلا امتیاز حقوق اور آزادی حاصل ہے۔ مسیحی برادری وطن عزیز میں اقلیتی برادری کو مساوی حقوق دیے جانے پر خوش ہے اور وطن عزیز کی تعمیر و ترقی اور جشن آزادی میں بھی پیش نظر آتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اقلیتوں کے قومی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ قائد اعظم کا پاکستان سب کا وطن ہے، جہاں تمام شہری اپنے اپنے عقیدے کے مطابق محفوظ اور آزاد ہیں۔ مریم نواز نے وطن عزیز کی ترقی و خوشحالی کے لیے سرگرم تمام اقلیتی بہن بھائیوں کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ اقلیتوں کی آزادی اور حقوق کے تحفظ کے لیے قائد اعظم کے افکار پر عمل پیرا ہونے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ مزید کہا کہ اقلیتیں پاکستانی معاشرے کا حسن اور سر کا تاج ہیں، ان کی عزت، ناموس، تحفظ اور ترقی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت اقلیتی برادری کو تعلیمی، ترقی اور فلاح و بہبود کا پورا حق دینے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام یوم استحصال کشمیر کے موقع پر خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سفیر پاکستان احمد فاروق نے کہا ہے کہ پاکستان مسئلہ کشمیر کو عالمی اور سفارتی فورمز پر مؤثر انداز میں اجاگر کر رہا ہے۔ پاکستان کی کوشش ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں کشمیری عوام کو درپیش صورتحال، بنیادی حقوق اور جائز خواہشات کو عالمی سطح پر اجاگر کیا جائے۔ صدر رزاق اور الیاس رحیم نے کہا، مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق ہونا چاہیے۔ تقریب میں صدر پاکستان، وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ کے خصوصی پیغامات بھی پڑھ کر سنائے گئے۔ اور وہاں یونان نے سرحدی پالیسی اور غیر قانونی ہجرت کے معاملے پر سخت موقف اپنا لیا۔ نمائندہ ٹی وی ٹوڈے محمد یامین کے مطابق یونان کے وزیر برائے ہجرت و پناہ گزین تھانوس پلیورس نے واضح کیا کہ حکومت این جی اوز کو یہ طے کرنے یا اثر انداز ہونے کی اجازت نہیں دے گی کہ ملک اپنی سرحدوں کی حفاظت کیسے کرے۔ تھانوس کا کہنا ہے کہ سرحدوں کا تحفظ اور قومی سلامتی سے متعلق فیصلے یونانی ریاست کی ذمہ داری ہیں اور ان معاملات میں حتمی اختیار ریاستی اداروں کے پاس ہی رہے گا۔ ان کے مطابق یونان کو اپنے علاقے میں داخلے کو کنٹرول کرنے کا حق بھی حاصل ہے اور ذمہ داری بھی۔ یونانی حکومت کا موقف ہے کہ سرحدی نگرانی، سیکیورٹی اور ہجرت کے بہاؤ کو منظم کرنا قومی خود مختاری کا حصہ ہے۔ یونان میں غیر قانونی طور پر تارکین وطن کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ چند گھنٹوں کے دوران لیبیا سے 157 تارکین وطن مختلف کشتیوں کے ذریعے یونان کے جزیرے کریتی پہنچ گئے۔ یونان سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے محمد یامین کے مطابق تمام تارکین وطن کو کریتی کے جنوبی ساحلی علاقوں سے حراست میں لے لیا گیا۔
हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार अफराद का ताल्लुक मुख्तलिफ एशियाई और अफ्रीकी ममालिक से है। यूनानी हुकाम ने तमाम तारकीन वतन को ज़रूरी कानूनी कार्रवाई के लिए मुतल्लिका मराकज़ मुंतकिल कर दिया है। हुकाम का ये कहना है कि गैर कानूनी हिजरत की रोकथाम के लिए इक़दाम जारी हैं, ताहम लीबिया से यूनान आने का सिलसिला मुकम्मल तौर पर नहीं रुक सका। जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में पाक जर्मन एंड कल्चर सोसाइटी के ज़रिए तमाम रंगारंग जश्न आज़ादी की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी के मर्द व ख़वातीन और बच्चों ने भरपूर शिरकत की। नुमाइंदा जाहिद चौधरी के मुताबिक तकरीब के मेहमान खसूसी एक्टिंग काउंसिल जनरल पाकिस्तान फ़हदुर रहमान, जबकि कमर्शियल काउंसलर आमना नईम भी शरीक हैं। जबकि तकरीब का आगाज़ तलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल से हुआ, जिसके बाद कौमी तराने की धुन पर शुरका ने वतन से मोहब्बत का इजहार किया। बच्चों ने मिली नग़मों और कौमी तरानों पर खूबसूरत टैबलोस पेश किए, जिन्हें हाज़रीन ने भरपूर दाद दी। मेहमान ख़ुसूसी फ़हदुर रहमान ने बच्चों और पाकिस्तानी परचमों की बहार में जश्न आज़ादी का केक भी काटा। तकरीब में म्यूजिकल चेयर समेत मुख्तलिफ तफरीही सरगर्मियों का एहतमाम किया गया, जबकि कुरानदाजी के जरिए टीवी का इनाम भी दिया गया। स्पेन से आए फनकार सैयद खान ने सूफी कलाम और भंगड़ा म्यूजिक पेश किया, जिससे जश्न की खुशियाँ दोबाला हो गईं। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए टीवी टुडे।